बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कराची में पेश आने वाले वाक़े पर अबुल हसन अस्फ़हानी रोड के ऊपर ये जो वाक़या पेश आया, जहाँ पे 19वीं ग्रेड के डॉक्टर जो है उन्होंने अपने हाथों से अपनी बेटी और उनके दोस्त को मौके पर ही गोलियाँ मारकर मार डाला। और ये वाक़या जब सरफेस पर आया और मीडिया के ऊपर रिपोर्ट हुआ तो इसके बारे में बहुत सी कयास आराइयाँ हुई, डिफरेंट स्टोरीज़ जो है वो सामने आई। लेकिन इस वक्त जो मेरे सामने स्टोरी है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। ये स्टोरी जो है ये लारैब के बारे में है, हसन के बारे में है। इनके दोस्तों ने एक नया बयान दिया है। वो क्या है, लारैब के कुछ दोस्त हैं और कुछ हसन के मुश्तरका दोस्त हैं, उन्होंने क्या बातें बताई। क्या वालिद को कोई गलत फहमी हुई थी कि नहीं हुई थी, वो तो एक और तरफ बात है। लेकिन ये कहानी जो है एक मिसाल भी है लड़कों के लिए भी और लड़कियों के लिए भी। लड़कों के लिए कि जब वो लड़कियों के साथ दोस्तियां अगर बढ़ाते हैं तो उनको ये जहन में रखना चाहिए कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस कुछ भी हो सकते हैं। और लड़कियों के लिए एक इसके अंदर सबक मौजूद है। बच्ची की उम्र बहुत छोटी थी। आप यकीन मानिए कि मुझे ये जिक्र करते हुए भी दुख होता है कि उसको ये मौका भी नहीं मिला कि वो अपनी गलती को सुधार सकती। उसको उसके वालिद ने ये मौका ही नहीं दिया कि वो अपनी गलती को सुधार सकती या उसे कोई तौबा की या उसे माफ़ी की कोई गुंजाइश दी जाती। इस तरह से कानून को अपने हाथ में लेना मैं समझती हूँ बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। मैं समझती हूँ उसके वालिद ने जो किया वो बिल्कुल गलत था। ये इतने एक्सट्रीम तक नहीं जाना चाहिए था। लेकिन अभी मामला सिर्फ वालिद तक नहीं है, मामला थोड़ा सा मुख्तलिफ है। मुझे जो रिपोर्टर्स ने बातें ब्रीफ़ की हैं उनसे मामलात कुछ ऐसे लगते हैं कि गालबन ये गुमान किया जा रहा है कि गोली मारने वाले शायद वालिद नहीं बल्कि उसके लड़की के भाई थे। और भाई जो है दोनों इस वक्त रूपोश है। मामला असल में क्या है और लड़की के दोस्तों ने क्या बताया है, और लड़की के वालिद जो है लड़की को घर क्यों ले गए थे गोलियां मारने के बाद ज़ख्मी हालत में लड़की को घर क्यों लेकर गए, उसकी एक नई कहानी सामने आई है। वालिद ने पुलिस को एक पहले मुख्तलिफ बयान दिया था और उसके बाद वो बयान जो है वो चेंज किया। वो क्या चाह रहे थे वो सब कुछ आज मैंने आपको बताना है। और लड़के के भाई ने एक FIR कटवाई है, वो सब कुछ भी मैं आपको बताऊँगी। पहले तो मैं आपको लड़के की FIR की तरफ आ जाती हूँ। ये दोनों जो है ये दोनों क्लास फेलो थे। अब लड़के का जो भाई है वो FIR जो कटवा रहा है उसके अंदर जो कहानी बता रहा है वो कुछ इस तरह से है। वो ये कहता है कि मैं अपने घर में मौजूद था, मैं अपने घर में अपने भाई छोटे के साथ रहता हूँ, वालिदैन का वो घर है। फिर वो बताता है कि रात को 3 बजे के करीब उनके दोस्त जो है उनके घर आए थे। वो कहते हैं दोस्तों के साथ मैं भी और मेरा भाई भी हम वहाँ पर बैठे रहे, गपशप होती रही। 4 बजे हमारे दोस्त चले गए। उसके बाद वो कहता है कि मैं अपने कमरे में सोने के लिए चला गया और मेरा भाई जो है अपने कमरे में सोने के लिए चला गया। वो कहते हैं कोई 6 बजे का वक्त था तो मुझे फ़ोन कॉल आई, पुलिस की कॉल आई। उन्होंने बताया कि मेरा भाई जो है उसकी डेथ हो चुकी है। कहते हैं मैं परेशान हुआ, मैं भागता हुआ कमरे से बाहर निकला, भाई के कमरे में गया तो वो कमरे में नहीं था। फिर कहते हैं मैं भागता हुआ नीचे आया तो मैंने देखा गाड़ी जो है गैराज में नहीं खड़ी थी। मैंने चौकीदार से पूछा तो चौकीदार ने बताया कि छोटे साहब जो है वो 5:20 पर गाड़ी जो है लेकर चले गए थे। इसका मतलब ये है 5:20 से लेकर 9 के दरमियान का ये वक्त हुआ है। अच्छा, अब होता क्या है कि ये कहता है कि मैं परेशान हुआ, मैं उसके दोस्तों को लेकर मैं वहाँ हॉस्पिटल पहुँचा और वहाँ पर मैंने अपने भाई की डेड बॉडी देखी और साथ में मैंने उस लड़की की डेड बॉडी भी देखी। फिर उसके बाद वो ये बताता है कि लड़की जो है ये मेरे भाई की दोस्त थी, मुझे कुछ दिन पहले ही पता लगा। उसके बाद वो ये भी कहते हैं कि अच्छा एक और चीज़ मैं आपको बताती चलूँ कि इस लड़के के भाई को ज़्यादा अपने भाई के बारे में नहीं इल्म था। उसका ये जो मामला चल रहा था या वो कोई रात को निकलता था या सुबह को निकलता था, इस बारे में वो नहीं जानता था। फिर इसको इसके दोस्तों ने कुछ बताया तो वो भी उसने आगे बयान किया। फिर वो ये कहता है इस वक्त मेरे सामने FIR है। FIR की राइटिंग जो है वो बड़ी ज़रा मुश्किल सी है जो लिखाई है। ज़ाहिर सी बात है जो मुहर्रिर होते हैं वो लिखते हैं इसको। और उसमें वो ये कहता है कि अच्छा इनके वालिद जो है वो कारोबार करते हैं, बिज़नेस करते हैं। और वो ये कहता है कि मेरे भाई को जो है गलत मारा गया और उसके साथ जुल्म हुआ है और इसके लिए उन्होंने जो है नाम लिया है ना सिर्फ उनके वालिद का, लड़की के वालिद का, बल्कि उसके 2 भाइयों का भी। 2 भाई जो है इस लड़की के वो मफरूर है। और हैरत अंगेज़ तौर पे मैं आपको बताऊं कि जिस गोली से फायर किए गए हैं वो जो पिस्तौल है वो लड़की के भाई की है। उसके अलावा कोई तकरीबन 8 गोलियां जो हैं वो लड़के को और 4 गोलियां जो है लड़की को लगी हैं। उसके बाद होता यह है कि जब ये वालिद जो है, अब ये FIR तो मैंने आपको बताई, कुछ थोड़ी सी मैं कहानी आपको बताऊं कि कहानी में थोड़ा सा ट्विस्ट है। लड़की को जब गोलियां लगी थी तो उसके वालिद जो है उसको उठाकर घर ले आए थे। कुछ लोगों ने कहा कि शायद वालिद बच्ची का इलाज करना चाहते थे, उसकी जान बचाना चाहते थे, इसलिए उसको उठाकर घर ले आए। लेकिन अब जो इत्तलात है वो बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। वो मुख्तलिफ इसलिए है क्योंकि अब जो बात सामने आ रही है कि पहले लड़की के वालिद ने एक बयान दिया था पुलिस को कि वो बाइक पर जा रहे थे, उन्हें वीगो ने टक्कर मारने की कोशिश की जिस पर उन्होंने फायरिंग कर दी। लेकिन ये तो इनका पहला बयान था। उसके बाद पुलिस जाहिर सी बात है अपनी तफ्तीश करती है और तफ्तीश में उनको गाड़ी के अंदर से लड़के की लाश और लड़की का दुपट्टा मिला। जी हाँ,
انہوں نے لڑکی کو بیسیکلی گاڑی سے غائب اس لیے کیا تھا کہ تھوڑی بہت عزت و بھرم رہ جائے. بڑی معذرت کے ساتھ مجھے بڑا دکھ ہوا جب میں نے دیکھا کہ ہر اخبار میں، ہر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ، ٹی وی پر، ہر جگہ پوری کہانی جو ہے وہ بیان تھی. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو عزت کی موت نصیب کرے. بہت ایکسٹریم سٹیپ اٹھایا ان کے والد نے، اگر ان کے بیٹوں نے اٹھایا تو وہ بھی بہت ایکسٹریم سٹیپ اٹھایا. جو انہوں نے کیا وہ بھی غلط تھا، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ معافی کا ایک موقع، سدھارنے کا ایک موقع ضرور ملنا چاہیے تھا. لیکن ہوا کیا کہ والد جو ہے وہ اس لڑکی کی باڈی کو اٹھا کر گھر اس لیے لے کر آئے تھے، اس لیے نہیں کہ اس کا علاج کریں، بلکہ وہ بچی کی باڈی کو اس لیے لے کر آئے تھے تاکہ وہ واقعے کو ایک الگ رنگ دے سکیں، تاکہ یہ کہا جا سکے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ کوئی اس طرح کا نہیں تھا، لڑکے اور لڑکی کا معاملہ نہیں تھا، بلکہ یہ معاملہ جو تھا یہ صرف گاڑی کو ٹکر مارنے کا تھا، اور اس نتیجے میں لڑائی جھگڑا ہو گیا. لیکن بات چھپ نہ سکی، کیونکہ جب ظاہر سی بات ہے لڑکے کا چیک کیا گیا، گاڑی کو چیک کیا گیا، اندر سے دوپٹہ ملا. پھر اس کے بعد پولیس نے ان کے گھر پہ چھاپا مارا. وہاں پہ صوفے پر خون کے دھبے ملے جہاں پہ بچی کو لا کے انہوں نے ڈالا تھا. اس کے بعد گھر سے کچھ اور چیزیں جو ہیں وہ برآمد ہوئیں، اور اس کے بعد معاملہ جو ہے وہ کھلتا چلا گیا، اور یہاں تک کہ پولیس جو ہے معاملے کی تہہ تک پہنچ گئی. جو بچی کے کلاس فیلو ہے اور لڑکے کے کلاس فیلو ہیں، یہ دونوں جو ہیں یہ ایک ہی کالج میں ساتھ پڑھتے تھے، اور ان کا فرینڈ سرکل جو ہے وہ جانتا تھا، لیکن لڑکی کے جو لڑکے کا بھائی ہے اس کو بالکل معلوم نہیں تھا. یہ بات ابھی ہمیں پتہ لگی ہے، اور پولیس ذرائع سے جو رپورٹرز نے بات کی ہے انہوں نے یہ بات بتائی ہے کہ پولیس کا کہنا ہے کہ جو لڑکے کا بھائی ہے وہ بالکل انجان تھا. اس کو اس کے دوست ساتھ ساتھ بتا رہے تھے، اور وہ یہ بات لکھوا رہا تھا کہ لڑکا اور لڑکی جو ہے ساتھ کالج میں پڑھتے تھے. وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ جو ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے، جس لڑکی کی پڑی ہے، اس کو میرا بھائی کب سے جانتا ہے. تو پھر اس کے فرینڈ سرکل نے بتایا کہ دونوں جو ہیں وہاں پہ جو دوست تھے انہوں نے بھی یہ بات بتائی پولیس کو. ان کی طرف سے بیان نہیں لکھا گیا، بیان تو لڑکے کی طرف سے لکھا گیا، لیکن انہوں نے بتایا کہ لڑکا اور لڑکی جو ہے یہ دونوں ساتھ پڑھتے تھے. ان دونوں کا فرینڈ سرکل جو ہے وہ جانتا تھا، دونوں کی آپس میں اچھی ایک دوستی ہو گئی تھی. اور ان کی ملاقاتوں کے بارے میں بھی تھوڑا بہت ایک دو دوست جانتے تھے، جنہوں نے بتایا کہ کئی دفعہ یہ، کیونکہ اس کے والد کو بھی شک ہوا تھا، انہوں نے بھی بتایا کہ جب بعد میں دوسرا بیان انہوں نے دیا، انہوں نے کہا کہ بچی کے رات کو گھر سے غائب ہونے کی ان کو کچھ شکوک و شبہات تھے. اس دن جب وہ فجر کی نماز کے وقت اٹھے، اور تھوڑا مذہبی سا ان کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، ان کی بے شک اپنی بیگم سے علیحدگی ہو چکی ہے، لیکن گھر میں کوشش ہوتی تھی. آپ نے بچی کی تصویر بھی دیکھی ہوگی، بچی نے باقاعدہ حجاب لیا ہوا ہے، اور والد جو ہیں وہ انہوں نے باقاعدہ داڑھی رکھی ہے. صبح کی نماز پڑھتے تھے وہ. تو صبح کی نماز کے بعد انہوں نے بچی کا کمرہ کھٹکھٹایا، انہیں شک تھا، اور وہاں پر بیٹی جو ہے ایک موجود تھی اور دوسری موجود نہیں تھی. اور اس کے بعد وہ باہر نکلے، اور باہر انہوں نے گاڑی میں بیٹی کو اس لڑکے کے ساتھ دیکھا. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے غصے پر قابو نہ پا سکا. لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ غالباً ان کے بیٹے نے، جو مجھے اطلاعات پہنچ رہی ہیں، غالباً بیٹے نے بیسیکلی لڑکی کو دیکھا تھا لڑکے کے ساتھ گاڑی میں، اور اس نے باپ کو شکایت کی تھی، لیکن غصہ جو تھا وہ بیٹے کو تھا، اور یہ جذبات پر قابو نہ پاتے ہوئے غالباً بیٹے سے یہ گولیاں لگی ہے. یہ ابھی تک ہماری اطلاعات ہے، کیونکہ جو پستول ہے وہ بھی لڑکے کے نام پر ہے، اور دونوں لڑکے جو ہیں ان کے روپوش ہے. اس وقت ان کا کوئی پتہ نہیں ہے. گھر کی تلاشی لی گئی تو اس میں دیکھا گیا کہ خون کے دھبے جو ہے صوفے کے ایک سیٹ کو الٹا گیا تھا، اس سیٹ کو جب سیدھا کر کے دیکھا گیا تو اس پہ بھی خون کے دھبے تھے. کچھ چیزوں کو چھپانے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن پھر چیزیں جو ہے وہ چھپ نہ سکی، اور معاملات جو ہے وہ یوں کر کے سامنے آ گئے. تو یہ کچھ چیزیں جو ہے ایک کہانی میں نیا ٹوسٹ آیا ہے. میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. اس سے پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ لڑکے کے گھر والوں کی طرف سے کوئی سامنے نہیں آیا. اب اس کے بھائی نے باقاعدہ یہ مقدمہ درج کرایا ہے. دیکھیے اس کیس میں فردر کیا ہوتا ہے، کہانی کس رخ بیٹھتی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنے بچوں پر نظر رکھے، اپنے غصے پر قابو رکھے. میرا اپنا یہ ایک ماننا ہے کہ انسان کو معافی کی ایک گنجائش ہونی چاہیے، اس کو درست کرنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے، غصے میں اتنا پاگل نہیں ہو جانا چاہیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.